वेलकम बैक। अहम खबर आपको दें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस का ट्रायल 11 जनवरी तक रोक दिया। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने इन कैमरा ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्त पर अबूरी हुक्म जारी किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस की आइंदा समाअत 11 जनवरी को होगी। जल्दी की जरूरत नहीं, मुलजिम भी यहाँ मौजूद है, मुकदमा भी यहीं मौजूद है। जस्टिस मियां गुल हसन ने ये दौरान समाअत रिमार्क्स दिए हैं। आपको बताएं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस का ट्रायल 11 जनवरी तक रोक दिया है और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने इन कैमरा ट्रायल के खिलाफ दरख्वास्त पर यह अबूरी हुक्म जारी किया है। और समाअत के दौरान रिमार्क्स देते हुए उनका यह कहना था कि जल्दी की ज़रूरत नहीं है, मुलजिम भी यहाँ पर है और मुकदमा भी यहीं पर है। सानिया 9 मई के मुकदमात शाह महमूद कुरैशी के जिस्मानी रिमांड की सदा मुस्तरद कर दी गई है। शाह महमूद कुरैशी को जुडिशल रिमांड पर अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया है। शाह महमूद कुरैशी ने बख्तरबंद गाड़ी से विक्ट्री का निशान बनाकर हाथ हिलाया और एडिशनल सेशन जज जहांगीर अली ने यह महफूज फैसला सुनाया है। आपको बताएं कि सानिया 9 मई के मुकदमात में शाह महमूद कुरैशी के जो जिस्मानी रिमांड की सदा की गई थी उसे मुस्तरद कर दिया गया है और एडिशनल सेशन जज जहांगीर अली ने यह महफूज फैसला सुनाया है। और शाह महमूद कुरैशी कमरा अदालत में आज आपदीदा हो गए और ये कहा कि पाकिस्तान का आलमी सतह पर मुकदमा लड़ा, पाकिस्तान और इदारों की आलमी दुनिया में सिफाइयाँ देता रहा। क्या ये इंसाफ है कि मुझे कल रात एक ठंडे कमरे में रखा गया, रात भर सोने नहीं दिया गया, लाइटें जला जलाकर बार बार जगाया गया, शोर मचाया गया, जहनी और जिस्मानी तौर पर तंग किया गया। ये लोग 9 मई वाक़े में मुलविस करना चाहते हैं। 9 मई को कराची में था, बेगम की सर्जरी हुई थी। इन्होंने कहा कि मैं आवाम के लिए ख़तरा हूँ, कई माह से अडियाला जेल में हूँ, किस तरह आवाम के लिए ख़तरा हो गया। जेल की हदूद से पंजाब पुलिस गिरफ्तार करके ले गई। जज ने कमरा अदालत में शाह महमूद कुरैशी की हथकड़ी खुलवा दी। जबकि शाह महमूद कुरैशी की बेटी मेहरबानो कुरैशी ने कहा कि किसी लाडले की ताजपोशी में इतनी हिमाकतें ना करें, हम तस्लीम करते हैं कि वो लाडले हैं। आप पाकिस्तान का मुस्तकबिल गिरवी ना रखें। मेरे वालिद को कल घसीट कर बदतमीज़ी से लेकर गए। कल के मनाजिर से सब शर्मसार थे, सबको अफसोस हुआ। शायद वो बौखलाहट का शिकार होकर मेरे वालिद को इस तरह लेकर गए। क्या ये है वो लेवल प्लेइंग फील्ड जिसकी हम इल्तिजा कर रहे थे? मेहरबानो कुरैशी ने मजीद क्या कहा, आप ही सुनिए। किसी लाडले की ताजपोशी में इतनी हिमाकतें ना करें कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंच जाए। लाडले वो ज़रूर हैं, हम तस्लीम करते हैं। आप पाकिस्तान का मुस्तकबिल गिरवी ना रखें। जिस तरह मेरे वालिद को कल घसीट के बदतमीज़ी से खींच के वो लेकर गए, कल के जो मनाजिर थे जो हमने देखे उससे सब शर्मसार थे, सबको अफसोस हुआ। बौखलाहट के शिकार हो के उन्होंने ये की। ये है वो लेवल प्लेइंग फील्ड जिसकी हम इल्तिजा कर रहे हैं। हम फिर भी अदालतों के दरवाज़ों पे दस्तक दे रहे हैं कि हमें इंसाफ दें। आपको बराह रास्त ले चलते हैं, फिर दो शिकबान मीडिया टॉक कर रही हैं। मैंने सवाल ये किया कि पीछे के बहुत सारे जो कारकुन हैं उन्होंने पार्टी छोड़ दी लेकिन उन्होंने कागजात जमा कराए हुए हैं, तो क्या उनमें से भी लोग आपसे राब्ते में हैं और कौन कौन से ऐसे भर में जो स्क्रूटनी का मरहला है वो आगे बढ़ रहा है और जो हज़ारों की तादाद में उम्मीदवारान ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं, वो इलेक्शन की गहमा गहमी और इलेक्शन का जो है ज़ोर शोर उसके हुस्न को दुबाला कर रहा है। इलेक्शन लड़ने वाले जितने भी उम्मीदवारान पाकिस्तान भर से कागजात नामजदगी जमा करवा के अपने स्क्रूटनी प्रोसेस से गुज़र रहे हैं, उन सब को जो कवानीन कायदे इलेक्शन कमीशन के ज़वाबत उसकी पैरवी करते हुए कदम ब कदम मरहलावार इस इलेक्शन प्रोसेस को आगे बढ़ाने में उनका एक पीटीआई उम्मीदवारों की लेवल प्लेइंग फील्ड की अदम दस्तयाबी की शिकायत पर इलेक्शन कमीशन ने एक्शन लिया है और चीफ सेक्रेटरी पंजाब और आईजी को मरासला लिख दिया है। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल में
امیدواروں اور ان کے تائید کنندگان کی حفاظت یقینی بنائی جائے۔ الیکشن کمیشن کوئی سیاسی رہنما یا جماعت اس بنیادی حق سے محروم نہ رہے، یہ کہا گیا ہے اس مراسلے میں الیکشن کمیشن کی جانب سے، اور پی ٹی آئی امیدواروں کی جانب سے یہ لیول پلینگ فیلڈ کی عدم دستیابی کی شکایت کی گئی تھی، جس پر الیکشن کمیشن نے چیف سیکرٹری پنجاب اور آئی جی پنجاب کو مراسلہ لکھا ہے، اور مراسلے کا متن یہ ہے کہ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال میں امیدواروں اور ان کے تائید کنندگان کی حفاظت ہر صورت یقینی بنائی جائے اور کوئی سیاسی رہنما یا جماعت اس بنیادی حق سے محروم نہ رہے۔ الیکشن کمیشن پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے پر تاحال کوئی فیصلہ نہ کر سکا۔ ذرائع کے مطابق پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کا جائزہ لینے کے لیے الیکشن کمیشن قانونی ٹیم کا اہم اجلاس، پی ٹی آئی انتخاب نشان کیس کے فیصلے کے بارے میں قانونی نکات پر غور۔ تو الیکشن کمیشن پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے پر تاحال کوئی فیصلہ نہیں کر سکا ہے۔ ذرائع کے مطابق پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کا جائزہ لینے کے لیے الیکشن کمیشن قانونی ٹیم کا اہم اجلاس، پی ٹی آئی انتخاب نشان کیس کے فیصلے کے بارے میں قانونی نکات پر غور۔ مانسہرہ NA 15 سے قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کے کاغذات نامزدگی منظور ہو چکے ہیں۔ لاہور کے حلقہ NA 122 سے بانی پی ٹی آئی کے کاغذات نامزدگی پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے کاغذات نامزدگی منظور یا مسترد ہونے کا فیصلہ 30 دسمبر کو سنایا جائے گا۔ لاہور کے حلقہ NA 127 سے بلاول بھٹو کے کاغذات نامزدگی پر بھی فیصلہ محفوظ۔ بلاول بھٹو کے وکیل کو کل تک تحریری جواب جمع کروانے کی مہلت دی گئی ہے۔ تو مانسہرہ NA 15 سے قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کے کاغذات نامزدگی منظور کر لیے گئے ہیں۔ عام انتخابات 2024 کے لیے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال جاری ہے۔ الیکشن کمیشن پنجاب آفس میں خواتین اور اقلیتی امیدواروں کے کاغذات کی سکروٹنی کا عمل جاری ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی، پی ٹی آئی نظریاتی پاکستان، مرکزی مسلم لیگ کی مخصوص نشستوں کی سکروٹنی بھی آج ہو رہی ہے۔ راولپنڈی کا رخ کرتے ہیں، اویس عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اویس، بتائے گا کیا ڈیٹیلز ہیں؟ جی بالکل، دیکھیے راولپنڈی میں بھی جو ہے وہ اسکروٹنی کا عمل جاری ہے۔ گزشتہ 3 روز سے جو ہے راولپنڈی کے سیاسی پہلوان جو ہے وہ جو ہے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال میں جو آفیسز میں جو ہے وہ آ رہے ہیں۔ اور راولپنڈی کی اب تک بات کی جائے تو راولپنڈی کے مختلف علاقوں سے جو ہے سابق 2 وزراء داخلہ جو ہے انہوں نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا دی۔ اس کے ساتھ ساتھ شیخ رشید احمد جو ہے NA 57 سے جو ہے کاغذات نامزدگی جمع کروانے کے لیے آفس میں موجود ہے، اور اب سے کچھ دیر کے بعد وہ ٹاک بھی کریں گے۔ اس کے ساتھ نثار علی خان بھی جو ہے وہ اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا چکے ہیں، اور ابھی تک جو بھی راولپنڈی کے بڑے بڑے سیاسی شخصیات ہیں انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع بھی کروا دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جانچ پڑتال بھی ہو چکی ہے اور ان کے کاغذات نامزدگی اپروو بھی ہو گئے ہیں۔ تاہم جو ہے صرف حنیف عباسی جو ایک بڑا نام راولپنڈی سے جو کہ کل جو ہے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروائیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اویس۔ براہ راست لیے چلیں گے آپ کو راولپنڈی، جہاں سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید اس وقت میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ الیکشن کی اب 3 سیٹوں کی بجائے میں 1 سیٹ پر ہی رہ گیا ہوں، اور 1 سیٹ پر راشد شفیق صاحب حلقہ 57 سے الیکشن لڑیں گے انشاءاللہ تعالی۔ امن سے، احترام سے، اصول سے، آئین اور قانون سے الیکشن لڑیں گے۔ 6 فروری کو میں راولپنڈی اپنا تاریخی ایک اور آخری جلسہ کروں گا، اور اللہ کو منظور ہوا تو 6 فروری ایک تاریخی جلسہ ہوگا، اور میرے مولا کو منظور ہوا، کیونکہ مولا کی منظوری کے بغیر دنیا میں کوئی چیز ممکن نہیں۔ اللہ چاہتا ہے، ایک مکھی کا پر بھی جو ہے اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ٹوٹ سکتا، ایک درخت کا پتا بھی اللہ کے حکم سے نہیں ٹوٹ سکتا۔ سو اللہ کے حکم سے انشاءاللہ اس کی مدد سے حلقہ نمبر 56 میں شیخ رشید اور حلقہ نمبر 57 میں راشد شفیق صاحب الیکشن جیتیں گے۔ خدا حافظ۔ اور آج انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے جو ہمارا ایک مستقل بیانیہ ہے کہ پاکستان کا معاشی ماڈل ناکارہ ہو چکا ہے، اور یہ سوچ اب عام ہو گئی ہے کہ اب اس معاشی ماڈل کو، سٹرکچر کو، سسٹم کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ کرپٹ اشرافیہ ہے کون؟ کیا یہ جنات کا نام ہے؟ کیا کوئی خلائی مخلوق کا نام ہے؟ یہ کرپٹ اشرافیہ پاکستان کا وہ سیاسی مافیا ہے
जो दर हकीकत लैंड माफिया है, ड्रग माफिया है, पेट्रोल माफिया है, डीजल माफिया है, और उन माफियाज ने सियासी झंडा उठाया है। ये रंग बदलता है, पार्टियां बदलते हैं और रोज एक नया रंग इख्तियार करता है। मैं इसलिए आज अपनी कौम से अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये करप्ट अशराफिया जो कभी पीपल्स पार्टी की सूरत में, कभी मुस्लिम लीग की सूरत में, कभी जर्नैलों के साथ मिलकर, कभी पीटीआई की सूरत में, और कभी किसी रंग और किसी शक्ल में तुम्हारे ऊपर 76 सालों से बरसर इक़्तिदार है। इनकी वजह से आज हमारे मुल्क में बिजली 1 यूनिट हमारे अवाम को 56 रुपए पर मिल रही है। इनकी वजह से गैस गायब है, और है भी तो इतना महंगा